بارگاہ میں دعا ہے مولا کریم آمد رسول کی برکت سے ان بیماریوں سے ہم تمام لوگوں کو نجات فرما۔ محترم، میں آپ کا زیادہ وقت نہ لے کر ایک دفعہ سیٹ کر دیجئے، اس کے بعد چھوڑ دیجئے، بار بار ہاتھ لگائیں گے، بس گونج دے دیجئے اور چھوڑ دیجئے اپنے آپ کو، بس یہیں تک رہنے دیجئے۔ حضرات محترم، میں شروع ہو رہا ہوں، آپ برکت دیتا ہے کہ شہنشاہ مدینہ ہے، شہنشاہ مدینہ ہے، شہنشاہ مدینہ ہے، شہنشاہ مدینہ ہے، شہنشاہ مدینہ کہ تخلیق کائنات کا منشا کہوں تجھے، تخلیق کائنات کا منشا کہوں تجھے، مسند نشین عرش مولا کہوں تجھے، سرور مولا کہوں تجھے، باغی خلیل کا حج باغی خلیل کا گل سے شہنشاہ مدینہ، شہنشاہ مدینہ، شہنشاہ مدینہ، کہے جانے ہے کوششیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، 10 سال ہو گئے جانے ہے کوششیں، اس روشنی کو روک نہیں پائی بندشیں، اس روشنی کو روک نہیں پائی بندشیں، ہر سمت ہو رہی ہے یہ رحمت کی بارش ہے کہ اللہ رہتے کتاب سے، اللہ تیرے جسم منور کتاب سے، اللہ تیرے جسم منور کتاب سے، اے جان جان میں جانتا چلا شاہ مدینہ، اللہ اکبر، شہنشاہ مدینہ، شہنشاہ مدینہ، شہنشاہ مدینہ، شہنشاہ مدینہ، ہو گئے 1400 سال ہو گئے جانے کوشش ہے، اس روشنی کو روک نہیں پائی بندش ہے کہ ہر سمت ہو رہے ہے رحمت کی بارش ہے کہ اللہ تیرے جسم سبحان اللہ، 14 کہ عربی میں نعت پاک جو حسان نے لکھی، سبحان اللہ سبحان اللہ، حضرت حسان کے پہلے شاعر، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے شاعر اور آقا کے پسندیدہ شاعر، سمجھے میں شیر پر رہا کہ عرب تنائے سے ہے
शान शायर मदीना पीर नारे रिसालत आला हजरत नारे आला हजरत सरकार की सरकार आए आए मेरे सरकार आए आए मेरे सरकार आए आए मेरे सरकार के पार रबे बोले पार रबे अव्वल सुबह पार रबे अव्वल सुबह सादिक दिल समवा आए आए मेरे सरकार सरकार की आमद सरकार की आमद सरकार की आमद आदमी की आमद रे हवा या मुस्तफा हाजी मरे हवा या मुस्तफा कि अपने जश्न मनाना है नबी के आमद का हम सबको जश्न मनाना है मिलाद हज मिलाद हज मिलाद सरकार की महफिल घर घर में अपने नबी के आमद का हम सबको जश्न मनाना है मिलाद सरकार की महफिल घर घर में लहराना सारे जहां के दीवाने अब सारे जहां के दीवाने अब हो जाए सरकार की आमद की आमद की आमद हवाया मुस्तफा हाजी मरे हवाया मुस्तफा मरे हवाया मुस्तफा हाजी मरे हवा के अब्दुल्ला के घर से जहां में नूर करने वाला है अब्दुल्ला के घर से जहां में नूर निकलने वाला है ताई हलीमा गोद में तेरे हलीमा गोद में तेरे चांद उतरने वाला है कि रहमत आलमे रहमत आलम नूर मुजस्सम रहमत आलम नूर मुजस्सम नबियों के सरदार अब लोग इतना भी याद नहीं किए हजरत अब्दुल्ला हुजूर अलैहिस्सलाम के वालिद जो मैंने हजरत अब्दुल्ला का नाम लिया है वो उनके घर की बात है उनके वालिद गिरामी है कि अब्दुल्ला के घर से जहां में नूर निकलने वाला है अब्दुल्ला के घर से जहां में नूर निकलने वाला है दाई हलीमा
लाई हलीमा गोद में तेरे चांद उतारने वाला है लाई हलीमा गोद में तेरे चांद उतारने वाला है कि रहमत आलम रहमत आलम नूर मुजस्सम रहमत आलम नूर मुजस्सम रहमत आलम नूर मुजस्सम नबियों के सरदार मुख्तार की आमद की आमद मदनी की आमद मरहबा या मुस्तफा मरहबा या मुस्तफा एक शेर और अच्छा शेर बनाई फरमाए कि मरहबा या मुस्तफा मरहबा या मुस्तफा मरहबा या मुस्तफा मरहबा या मुस्तफा झूम रहा है सारा आलम झूम रहा है सालम आज खुशी का मौसम है अहले सुन्नत वल जमात बिल्कुल झूम रहा है ना जी जी झूम रहा है सारा आलम आज खुशी का मौसम है रोता है इब्लीस अकेला रोता है इब्लीस अकेला उसके घर में मातम है बोलो मोहब्बत से सुभान अल्लाह झूम रहा है सारा आलम आज खुशी का मौसम है झूम रहा है सारा आलम आज खुशी का मौसम है रोता है इब्लीस हमेशा रोता है इब्लीस अकेला मुख्तार की आमद की आमद या मुस्तफा मरहबा या मुस्तफा उस्ताद करामी फरमाती हैं कि जो माह रबीउल अव्वल में मोहब्बत से सरकार के नाम पर जुलूस सरकार के नाम से मोहब्बत से हाथ उठा लेता एक साल तक उसके हाथ में लकवा नहीं मुसलमान को तो कोई मुसीबत आ ही नहीं सकती अगर मुसीबत आती है तो हदीस पाक में है कि उसके हाथ की कमाई है अपनी कमाई है ये हर तमाम तरह की कामयाबी मुसलमानों के लिए कुरान करीम में खुशखबरी मुसलमानों को दी गई है मोमिनों को दी गई तमाम सल्तनत बादशाहत हम लोगों के लिए मगर आज हम लोग क्यों पीछे हैं वजह यह है अपने हाथ की कमाई मैंने अपने से गवाया है पहले तो मैं एक शेर पढ़ रहा हूँ अपनी अपनी सरजमीन अरब सरकार की आमद से कब्ल पेशतर किस तरह हालात था किस तरह माहौल था अल्लाह अकबर हर तरफ जुल्म तशद्दुद का माहौल था और एक काली घटाई छाई हुई थी बताया जाता है मुअर्रिखीन लिखता है कि बड़े छोटे का तमीज नहीं था मनहूस समझा जाता था औरतों को मैं एक शेर पढ़ रहा हूँ कि अपने अपने आंखों में वो अश्क खुशी का लहरा कर अपने अपने आंखों में वो अश्क खुशी का छलका कर मुल्क अरब के हर एक बच्चे कह रहे थे ये झूमगा अपने आंखों में ये अश्क खुशी का लहरा कर मुल्क अरब के हर एक बच्चे झूम रहे थे ये कह कर मुल्क अरब के कह कर क्यों कर रही थी और क्यों झुमाई थी कि आज से हम परे आज से हम पर अब नहीं होगा आज से हम पर कोई भी अत्याचार आए मेरे सरकार आए आए मेरे सरकार आए आए
میرے سرکار پہ ہی نہیں تھا، مجھ پر کوئی مصیبت نہیں آئے گا، کیوں میرے سرکار آ چکے ہیں کہ آئے میرے سرکار آئے میرے سرکار اپنی اپنی آنکھوں میں وہ ملک عرب کے ہر ایک بادشاہ جھوم رہے تھے ملک عرب کے ہر ایک بادشاہ جھوم رہے تھے کہہ کر آج سے ہم پر اپنا ہی ہوگا، آج سے ہم پر اپنا ہی ہوگا کوئی بھی اتیاچار آئے میرے سرکار آئے میرے سرکار وہ نیٹ سلو چلا سلطان بھیا نیٹ سلو چلا تھوڑا ہلو اوکے مان دس چھبیس والے إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وآمنت بالله صدق الله العلي العظيم برادر یا ملت پردانشین نام بہنیں السلام علیکم بہت بڑا احسان و کرم ہوا کہ اس نے ہمیں اور آپ کو تمام ناظرین کو اشرف المخلوقات بنائے اور مخلوقات یعنی سب سے چن کے چھانٹ کے بنایا عرفان کون اور ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی آیت کریمہ تلاوت کیا کہ یہ قرآن اسی راستے کی طرف لے جانا چاہتا ہے جو راستہ سیدھا ہے اور خوشخبری اور عمل صالح ہے ان کے لیے تو بہت بڑا فضل ہے اور جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہم ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رہے ہیں یہ کس میں قرآن کریم ارشاد ربانی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ یہ بے شک یہ کتاب ہے اور یہ کتاب کن پہ نازل ہوا سرکار کی آمد مرحبا سبحان اللہ سرکار کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا طٰہٰ کی آمد مرحبا مزمل کی آمد مرحبا اس چیز کو ہم اور آپ نہیں سمجھ رہے اور رہنما ہے جو اس سے ہدایت و رہنمائی حاصل کرنا چاہتے کبھی ایسا نہیں ہوگا کبھی ایسا نہیں ہوگا کبھی ویسا نہیں ہوگا کبھی ایمان کا قرآن کا سودا نہیں ہوگا کبھی ایمان کا قرآن کا سودا نہیں ہوگا کیوں سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا کبھی ایسا نہیں ہوگا کبھی ویسا نہیں ہوگا کبھی ایمان کا قرآن کا سودا نہیں ہوگا ہمیں تم قتل کر دو شوق سے منظور ہے لیکن ہمیں تم قتل شوق سے منظور ہے لیکن ہر ایک دین کی شریعت میں کبھی سمجھوتا نہیں ہوگا دین کے شریعت میں کبھی سمجھوتا نہیں ہوگا کیونکہ حق آیا ہے تو حکم جائے بات میں کیا لازم ہوگا کہ جب حق آیا تو بات
इनामदार मदीने के ताजदार अहमद मुस्तफा बीबी आमना के फूल सैयद उसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब तशरीफ आमद हुई सबने जश्न मनाते और अबू जहल अबू लहब ये सारे नाम आप सुने हुए हैं। तो अबू लहब चचा है लेकिन काट करके चलते थे दुश्मनी करके चलते थे। लेकिन जब सरकार की आमद मरहबा दिलदार की आमद मरहबा हुई तो इस खबर को लेकर उनकी बांधी उनकी नौकरानी लेकर गई सरकार अबू लहब आखिर वजह क्या है कि आपके घर में अल्लाह के प्यारे हबीब सरवरे तो फौरन उंगली उठाकर कहा कि ऐ सुलैमान मैंने तुम्हें आजाद कर दिया अब तुम नौकरानी नहीं रही खादमा नहीं रही मुलाजमा नहीं रही हिस्सा नहीं रही अब तुम्हारा हक और ऊंचा हो गया। क्यों कि तुमने हमें आकर एक वो अपने भाई हजरत अब्बास को खबर देते हैं नींद में ख्वाब में दिखाते हैं। वो पूछते हैं कि मेरे भाई अबू लहब तुम्हारा क्या हाल है अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे साथ क्या मामला किया। लेकिन कुर्बान जाइए सरकार आमना के फूल बीबी आमना के फूल सैयद उसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी मनाने के पर क्या हुक्म हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे साथ क्या मामला किया। तो उन्होंने फरमाया कि सरकार की आमद मरहबा यानी जब जब साल में 12 रबीउल अव्वल का महीना आता है और उस महीने के अंदर जिस उंगली से हमने शुबैबा को आजाद किया है इस आजाद करने के बिना पे किसके सदके में आका इनामदार मदीने के ताजदार सरवरे कायनात फखरुल रसूल रसूल बीबी आमना के फूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों से पानी निकलता है और अज़ाबे कब्र ठंडा हो जाता है। अज़ाबे कब्र ठंडा हो जाता है जब वो सरकार की आमद का ये हाल है तो हम और आप तो अशरफुल मखलूकात हम तो आका के मानने वाले हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमा पढ़ने वाले हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कि नहीं अल्लाह के सिवा कोई महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल। इसके ऊपर हमारा आपका ईमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में यानी जो आदमी सोहबत याफ्ता में रहे वो अल्लाह के नबी आका इनामदार मदीने के ताजदार सरवरे कायनात बशरे मौजूदा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के ऊपर जिंदगी को गुजार दिया। रब चाही जिंदगी के ऊपर गुजारा मन चाही जिंदगी को छोड़ दिया। जिसने इहदिनस सिरातल मुस्तकीम वाला रास्ता इख्तियार किया तो कुरान करीम में इरशाद रब्बानी है कि वो पूरे के पूरे कामयाब हुए यानी वो पूरे के पूरे कामयाब हुए। लेकिन इस कामयाबी के अंदर अल्लाह के प्यारे नबी आका इनामदार मदीने के ताजदार फखरुल रसूल सैयद उसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आमद हुई उस आमद से पहले का मामला देखिए अल्लाह के नबी आखिर अच्छा दुनिया में अभी तशरीफ नहीं लाए हैं वहाँ देख गए कलकत्ता मामला ये है कि हजरत अबू तालिब करते हैं ऐ बीबी आमना कहाँ है उजाले ये तो बताओ देखो इनका खुशबू कहाँ से ला रही है इतनी बेहतरीन खुशबू कहाँ से आई उसका छोटी न उठी तो फरमाया कैसे घड़ी के आलम में जिस घड़ी खुशबू लगाना खुशबू की बात आप कर रहे हैं जिस खुशबू से की बात कर रहे हैं यानी पत्थर रुई के डालों के मालिक यानी नरम हो जाता है। अभी सरकार की आमद पर हवा नहीं
لیکن عالم یہ ہے کہ دھوپ میں چل رہی ہے تو ہاں اچھا مل رہی ہے پیڑ میں جا رہے ہیں چھاؤں میں جا رہا ہے پاؤں کے نیچے اگرچہ کوئی چبھنے والا چیز یا پتھر وغیرہ پڑ جاتا ہے وہ کے گالے کے معنی نام ہو جاتا ہے نعرے پہ جاتے ہیں اور بول میں آ جاتا ہے اللہ کیوں کہ اللہ کے نبی آخر زمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ محترمہ کو تکلیف نہیں ہو تکلیف نہیں ہو پانی بڑھا دو شہری کا حالت یہ ہے کہ شہری یہ مشورہ دیتی ہے کہ ایسے عالم میں سایہ بدن ہوتا ہے اس لیے لوہے کا کرا بنوا کے لگا دیا لیکن جب قربان جائیں گے کہ رات کے اندر سو رہی ہے تو ایک اور ایک اشارہ کرتے ہیں وہ لوہے کا کرا ٹوٹ کر زمین پہ گر جاتا ہے اور زمین پہ گر جاتا ہے اور گرنے کے بعد کہتا ہے یہ کوئی کہ آپ نے لوہے کا کرا اپنے گلے میں ڈال لیا ہے کہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا انعامدار مدینے کے تاجدار سرور کائنات آمنہ کے پھول سید السبل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور اتنے ہی نہیں خوشبو آتی ہے جہاں پہ آخر وجہ کیا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی آقا انعامدار مدینے کے تاجدار آمنہ کے پھول سید السبل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں ابھی تشریف نہ لائے ہیں لیکن وجہ کیا ہے کہ کھانے کا کعبہ کے اوپر ابراہیم بادشاہ نے چڑھائی کر دیا ہے کہ ابو عبد المطلب اس گھڑی کا عالم اس گھڑی کا گھڑی اس گھڑی کا وقت دیکھیے اس گھڑی کا معاشرہ دیکھیے اس گھڑی کا واقعہ دیکھیے کہ اس سے کیا پتہ چلا معلوم یہ ہو رہا ہے کہ پھر علم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل یعنی وہ ابراہیم بادشاہ نے چڑھائی کر دیا کہ اگرچہ ایسا نہیں ہوگا ہم کھانے کعبہ کو توڑ دیں ان کے دادا جان حضرت عبد المطلب کے اونٹ کو پکڑ لیا 300 اونٹ تھے سارے کو پکڑ کے اپنے قبضے میں کر لیے اور ڈالا اب فیصلہ کہا کہ آپ یہ بتائیے کہ کھانے کعبہ کو آپ بچانے کے لیے آئے ہیں یا ہم سے لڑائی کرنے کے لیے آئے ہیں اللہ کے نبی آخر زمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان نے فرمایا کیا فرمایا کہ کھانے کعبہ میرا نہیں ہے یہ اللہ کا ہے اور یہ معاملہ اللہ کا ہے اللہ کا گھر پکڑے ہو ان کو چھوڑ دو کہا بس یہی بات ہے کہا کہ ہاں میرے اونٹ کو جب پکڑ لیا ہو اس اونٹ کو چھوڑ دو اس اونٹ کو وہ چھوڑ دیتے ہیں ابراہیم بادشاہ اب حضرت عبد المطلب اپنے برادری کے پاس جاتے ہیں خاندان کے پاس جاتے ہیں رشتہ دار کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں سب کو کہ اس گھڑی اس سے لڑنے کی طاقت نہیں ہے وہ بہت سارے فوج لے کر آ گئے ہیں لیکن بتائیے کہ اس گھڑی کے عالم میں 360 فٹ کھانے کا ہوا کے اندر رکھا ہوا ہے یہ ہوا کا ہے یہ پانی سارے ماننے والے سب بتوں کو بھولے سارے ماننے والے سب بتوں کو بھول گئے ایک وحدہ لا شریک کے سامنے ہاتھ اٹھا دیے اور ایک اللہ کے سامنے جب ہاتھ اٹھا دیے دعائیں مانگے تو وہ دعا اس طرح قبول ہوئی على ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول اس لیے کیا اس سے کوئی بچ نہیں سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے یعنی اپنا وہ کرشمہ دکھایا اس چھوٹی کنکر منہ میں لیے ہوئے چھوٹی چھوٹی کنکر منہ میں لیے ہوئے
اور اس ہاتھی کے اوپر گراتا تو ہاتھی کے پیٹ کے اندر سوراخ ہو جاتا ہے، کھایا ہوا بھوسا ہاتھی کے پیٹ کا باہر ہو جاتا ہے، جس کو لگا سارے کے سارے ہلاک ہو گئے۔ ہمارا اور آپ کا اس پر ایمان نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے، وہی سب کا مالک ہے، وہی سب کا رازق ہے، پانی وہی برساتا ہے، آتا ہے، روزی وہی دیتا ہے، اولاد وہی دیتا ہے، مارتا وہی ہے، جلاتا وہی ہے۔ یہ ظالم کا کیا حق ہے جو ہمارے کو موت دے؟ موت کا دینے والا اللہ ہمارا اور آپ کا یقین ہے، لیکن وہ کتاب یہ کتاب الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ کہ بے شک یہ کتاب ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، اس میں شک و شبہ کا ماحول نہیں، اس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ یہ قرآن تو لوگوں کے لیے ہادی اور رہنما ہے۔ اب اس سے پتہ چلا کہ لوگوں کے اندر یہ مزاج بن گیا کہ ضرور سرکار کی آمد مرحبا۔ ہم جو رو کے دل مسکرانے لگے، سبحان اللہ سبحان اللہ، جب خاتم الانبیاء ہم جو رو کے دل مسکرانے لگے، آئے دنیا میں جب خاتم الانبیاء۔ اب جاگے پتہ چلا، معلوم کہ اللہ کے نبی آخری زمان جناب محمد اللہ اکبر جب تشریف لائے تو لانے کے بعد کا معاملہ یہ ہے کہ ہم پڑھیں گے تو انہی کے نام کے اوپر، ایمان لائے ہیں تو انہی کے اوپر۔ کیوں کہ ایمان مستحکم اور مضبوط ہے۔ آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یعنی کربلا میں سارے کے سارے مل کر پھر گئے ایمان سے، لیکن ایمان کا پرچہ مستحکم اور مضبوط ہے۔ یہ ہمیں اور آپ کہ دنیا سے مصطفیٰ نے ظلمت مٹا دیے ہیں۔ ارے جس راہ گزر سے گزرے در سے وفا دیے، جس راہ گزر سے گزرے در سے وفا دیے ہیں، پتھر کی چوٹ کھا کر اور سن کے گالیاں، پتھر کی چوٹ کھا کر اور سن کے گالیاں بھی آقا کا تھا یہ عالم فدی دعا۔ اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے اوپر عمل، اور جو جھوٹے دیوتاؤں کے پجاری بنے ہوئے تھے، مکہ کے مہت بنے ہوئے تھے، مکہ کے لیڈر بنے ہوئے تھے، وہ جھوٹی روایتوں سے اپنا سکہ چلا رہے تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کی دعوت دی تو فرمایا کہ لوگوں اگرچہ میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک فوج ہے، محمد مصطفیٰ عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں ٹل سکتا۔ فوج ہے جو اچانک حملہ کرنے والی ہے، کیا سچ جانتے ہیں یا جھوٹ؟ کیوں کہ آپ کو ہمیشہ سچ بولتے ہی دیکھا ہے، کیوں کہ سچ بولتے ہی دیکھا ہے۔ جب انہوں نے فرمایا کہ اب سنو، بتوں کی کرو، برائی چھوڑ دو، برائی سے باز آ جاؤ، نفرت کرو، نجات پالو۔ اتنا ہی سننا تھا کہ مکہ کا چپا چپا بچہ بچہ سارے دشمن ہو گئے، مٹھی بھر ساتھیوں اللہ کے نبی آخر زمان جناب محمد راستے میں کانٹے بچھا کر، آگ کے انگاروں پہ لٹا کر، سولی پہ چڑھا کر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کو دبانے کی کوشش کی۔ یہی ابو جہل مرحوم نے فرمایا کہ اے غیور عربوں، جسے ہم بچہ سمجھتے ہیں، آج وہ روز بروز ترقی کرتا جا رہا ہے، اگرچہ آج تم اس معاملے میں آگے نہیں بڑھے تو وہ دن دور نہیں گا۔
ابو جہل ملعون کی تقریر نے سارے قوم کو گرما دیا. ابو جہل ملعون کی تقریر نے سارے قوم کو گرما دیا اور سارے دشمن ہو گئے. جب اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راستے کی وسیع طرف جب اللہ کے گھر میں ہوتے تو آپ کے گلے کے اندر کپڑے ڈال کر کھینچتے. جہاں جانوروں کو بھی ستانا پاپ سمجھا جاتا ہے وہاں اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ ستاتے. لیکن اللہ کے نبی آخر الزمان جناب کپڑے کو جھاڑتے ہوئے دامن کو جھاڑتے ہوئے یہ اخلاق یہ فریضہ ہے بتلا رہا ہمارا اور آپ کا ایسا نہیں کردار ہے نہیں افعال ہے. آگے جنت میں نبی مسکراتے جائیں گے. کہیے سبحان اللہ. آگے نبی جنت میں مسکراتے جائیں گے. گرے گی رحمت کی تو ہم اٹھاتے جائیں گے. لیکن سرکار کی آمد اور پورے علاقے پورے بستی والے جشن عید میلاد النبی منا رہے ہیں. کوئی چیز کی کمی نہیں ہے. سارے چیز انتظامات کی ہے. لیکن اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور مہمان نوازی کرتے. لیکن وہ تینوں آدمی پھر گئے. کہا کہ ہم آپ سے بات نہیں کریں گے. کیا اللہ کو اور کوئی کو دیکھیے اس کے کردار کو دیکھیے ان کے اخلاق کو دیکھیے. کیا کہہ رہے ہیں کافی اللہ کے نبی ہے. اللہ کو اور کوئی نبی پسند نہیں. اللہ ایسا زبان استعمال کیا. دوسرے نے کہا کہ ہمیں تیسرے نے کہا کہ ہم آپ سے بات کرنا نہیں چاہتے. اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہمت میں استقلال اور پہاڑ تھے. لیکن اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک آقا جس کا انگور کا خوشہ لے کر آیا اور کہا کہ اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اسے قبول فرما لیجیے. کیوں؟ میرے برادری کی قسم آپ اسے قبول فرما لیجیے. اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرما لیا. لیکن ہمارا اور آپ کا کردار ایسا ہے کہ باپ اور بیٹے میں بناؤ نہیں ہے, بیٹی اور ماں میں بناؤ نہیں ہے. کیوں؟ قرآن کریم نے جو نقشہ یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل کہ جب قیامت کا معاملہ ہوگا تو دودھ پلاتے ہوئے پیار کرتے ہیں, دلال کرتے ہیں, محبت سے پیش آتے ہیں, ویسے گھڑی میں ویسے عالم اس بچے کو بھی زمین پر پھینک دیں. آج یہ دنیا ہی کے اندر یہ معاملہ ہو رہا ہے. لیکن اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یہ دین یہ شریعت حق ہے. وقل جاء الحق وزهق الباطل. جو دنیا کے اندر بھی ایمان اس پر رکھنا ہے اور آخرت کے اندر بھی اس کے اوپر ایمان ہے. نصیب سبحان من عافیت رزق کا ہے. قرآن آنے کے بعد مسلمانوں کو دوسری کتاب کھول کر دیکھنے کی ضرورت رہی. کیوں؟ کہ پنکھا لگا ہم نے اس ذکر قرآن کو اتارا اور ہم نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی. تو یہ قرآن کن پہ نازل ہوا؟ نہیں, اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا. یہ قرآن کتنے سالوں میں نازل ہوا؟ یہ ہم معلوم ہے. 23 سالوں میں نازل ہوا. مشہور کتابیں کتنے ہیں؟ یہ بھی معلوم ہے کہ توریت, زبور, انجیل, قرآن شریف. قرآن شریف اللہ کے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا اور یہ مبارک دھن یہ اعلان کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی حفاظت اس طرح کرائی نے سینے کے الفاظ کو محفوظ کر لیا. علماء نے قرآن کی تفاسیر اور تراجم کو محفوظ کر دیا. کہیں سے زیروں چیز کو نکال دیا, بہت سے نئی چیز داخل کر دی. اور قرآن کریم کا احکام ہمیشہ کے لیے ہے.
रहती दुनिया तक के लिए है, कयामत तक के लिए है। और वो तौरात ज़बूर इंजील उनके अहकाम हमेशा के लिए, उनके फरमानात हमेशा के लिए नहीं थे, इसलिए वो तब्दीली के शिकार हो गए। बाहर में हवा खा ले। अल्लाह के नबी आखिर ज़मान जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि दुनिया में जितने नबी आए 1,24,000 सबको अल्लाह ताला ने मुअज्जिज़ात से नवाजा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब दुनिया में तशरीफ लाए तो उस घड़ी यानी जादू का जोर था, और जादू की वजह से लोग मशहूर थे, हम बड़े जादूगर हैं, हम ज्योति जयपाल हैं, हम फलाना है, हम फलाना है, यानी 100 को स्कूल के अंदर ही मार के गिरा दिया था। इतने जादू में तेज थे। लेकिन अल्लाह के नबी जब तशरीफ लाए मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने एक हसाए क्या लाठी जो यदा का सांप बन जाता था, और यदि बजा वो जादू नहीं मुअज्जिज़ा था। चाहे निस्बत वो देखने में लाठी जादू ही की तरह लगते थे। जब ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए का चर्चा था, 1 से 2 मौजूद थे, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसे मुअज्जिज़ात अता फरमाए जो कोढ़ियों को अच्छा कर देना। जरा गौर से सुनो, कोढ़ियों को अच्छा कर देना, अंधों को बिना कर देना। जब बारी आई अल्लाह के नबी आखिर ज़मान जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ लाए तो अल्लाह ताला ने जिंदा जावेद मुअज्जिज़ा कुरान करीम के रूप में पेश किया, जो कुरान दीवान भूमि ऐलान कर रहा है कि मौला ने मुस्तफा को वैसी किताब दी है, और व्यवस्था हमारे लोग उसके हाफिज कहते हैं, उसकी इज्जत करते हैं, उनको अच्छी जगह पे बैठाते हैं। क्यों? शकूर साहब के लड़का हाफिज है, इलियास साहब के लड़का हाफिज है, जहीर साहब के लड़का हाफिज है। उनके बाप को जहाँ पर जगह नहीं मिलेगा वहाँ उनके बेटे को जगह मिलेगा। अल्लाह इसका मुअज्जिज़ा कुरान करीम का मुअज्जिज़ा है, और कुरान करीम का मुअज्जिज़ा अल्लाह तबारक व तआला इस कुरान करीम के जरिए लोगों को इज्जत देता है और ऊपर बाला करता है। क़यामत के रोज़ हाफिज़ कुरान के वालिद मोहतरम को ताज पहनाया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें, आपको, तमाम नाज़रीन को दीन की बातों के ऊपर अमल की तौफीक अता फरमाए। लाख दिल में जज्बात हो तो जज्बात से क्या होता है, और जब ज़मीन पर जाए मंजर तो बरसात से क्या होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको बेहतर सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। आइए नाशिद सुनने से पहले दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु बाद मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हो अपने या बेगाने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हो अपने या बेगाने सब वजद में आएंगे, हो अपने या बेगाने सब वजद में आएंगे, जब झूम के हम सरकार सुनाएंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। के हम नाते सरकार सुनाएंगे,
چلے ایک بار مدینے میں عیش نبی لے چلے عیش نبی لے چلے ایک بار مدینے میں ہم بار جی بھر کے نہائیں گے جی بھر کے نہائیں گے عشق نبی لے چلے ایک بار مدینے میں ہم بارش رحمت میں جی بھر کے نہائے باقی کے مقابل دیوانے سبحان اللہ کے مقابل سرکار کے دیوانے جاپونی لٹا دیں گے پر سر نگونی لٹا دیں گے پر سر نہ جھکائیں گے عشق نبی لے چل اور دوسرے ملازمہ کیجئے یہ حضور کی محفل ہے حضور سے عمل ہے آئیے دل پاک والی ضرورت اللہم صلی علی سیدنا شفیع نبی کریم محمد بارک وسلم مرحبا کا مرحبا صد مرحبا مرحبا صد مرحبا چہرہ میرے چوما ہے جبریل نے چوما ہے جبریل نے تلوار میرے سرکار چوما ہے جبریل کا چوما ہے مرحبا صد مرحبا چہرہ میرے سرکار کا چاند جب فلک پر چاند دیکھا تو صحابہ نے کہا جب فلک پر چاند دیکھا تو صحابہ نے کہا ہے چاند سے بھی ہے ہنسی تلوار میرے سرکار باغ جنت عرش اعظم باغ جنت عرش اعظم لامکا فرش زمین لامکا فرش زمین باغ جنت عرش اعظم ہو رہا ہے ہر جگہ چرچا میرے سرکار کا ہو رہا ہے ہر جگہ صد چہرہ میرے سرکار کا چوما ہے جبریل نے تلوار دوزخ سے بچانے کے لیے عاصیوں کو ناز دوزخ سے دوزخ کیا بس ہے کافی بس ہے کافی بس ہے کافی ایک سجدہ میرے سرکار کا بس ہے سرکار کا مرحبا صد
सद मरहबा सद चेहरा मेरे حضرات محترم آواز تھوڑا اور بڑھا دیجیے، آواز کی گنج اور دے دیجیے پہلے کی طرح۔ بڑے بھائی حضرت مولانا شمس الدین صاحب کا حکم ہے کہ ایک کلام اور پڑھ دیجیے ہمارے رسول میں، اسی لیے میں حاضر آیا ہوں۔ آپ نے اس سے پہلے ابھی سنا آئے آئے میرے سرکار، اب یہاں سے سنیے آ گئے سرکار، آ گئے سرکار۔ محبت سے درود پاک سنا دیجیے، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے سرکار آ گئے۔ اس لیے میرے بعد حضرت کا تقریر ہوگا، حضرت کی تقریر ہوگی انشاءاللہ، اس کے بعد محفل کا اختتام ہوگا انشاءاللہ۔ ہم بھی جائیں گے، آپ بھی جائیں گے کہ میرے سرکار آ گئے، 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 آ گئے سرکار، آ گئے سرکار کہ امت کے لیے امت کی مدد کرنے مددگار آ گئے، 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 ہم آسیوں کے بل کے خریدار آ گئے سرکار، آ گئے سرکار۔ ایمان لا سکا بوجھل بد نصیب تا ایمان لا سکا، آقا نے کنکروں کو بھی کلمہ پڑھا دیا، آقا نے کنکروں نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، مہدی کی آمد، دادا کی آمد، یاسی کی آمد، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ آ گئے سرکار، آ گئے۔ جشن نہیں منائیں گے آج، چاہیں گے تو کم منائیں گے۔ آج میرے آقا کی آمد کا دن تھا، آج میرے رہبر کی آمد کا دن تھا، آج میرے محسن کے آمد کا دن تھا، آج میرے مربی کے آمد کا دن تھا، تو کب جشن منائیں گے محبت سے؟ آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، نور کا جلوہ دکھا دیا، اللہ نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا، اس نور سے خدا نے دیا، اس نور سے خدا نے محمد بنا دیا، بوجھل بد نصیب تا ایمان لا سکا، بوجھل بد نصیب تھا ایمان لا سکا، کرو کو بھی کلمہ پڑھا دیا، مکے سے جا رہی تو ضعیفہ جو بھاگ کر ایک شاعر ایک امام تھا، کوئی پڑھتا ہے بڑی محبت سے پڑھتا ہے، بڑی ذمہ داری سے پڑھتا ہے، وہ یہ عوام میری سننے والی جو عوام ہوتی ہے وہ محبت سے سن لے۔ مجھے کہ آپ شعر پر مجھے نوٹوں کی بارش کریں گے تو میں سمجھوں گا کہ ہاں میں بہت اچھا پڑھ رہا ہوں۔
अल्लाह ने अपने नूर का जलवा दिखा दिया, उस नूर से खुदा ने मोहम्मद बना दिया, उस नूर से खुदा ने मोहम्मद बना दिया। वो जहल बदनसीब था ईमान ला सका, वो जहल बदनसीब था ईमान ला सका। आकान कंकरो तो भी कलमा पढ़ा दिए बाजो जा रही थी ज़ईफ़ा जो भाग कर, माँ कैसे जा रही थी ज़ईफ़ा जो भाग कर, आका ने उसको देखो मुसलमान, आका ने देखो दिया, आका ने उसको देखो मुसलमान बना दिया, आका ने उसको देखो मुसलमान करके निकाह बीबी खदीजा से आपने करके निकाह बीबी खदीजा से आपने करके निकाह बीबी खदीजा से आपने दुनिया की सारी बेवकूफ आ गई सरकार, आ गई सरकार, आ गई सरकार, आ गई सरकार, आ गए सरकार, आ गए सरकार, आ गए सरकार, आ गए सरकार। मक्के से जा रहे थे ज़ईफ़ा जो भाग कर, आका ने उसको देखो मुसलमान मुसलमान बना दिया। अभी भी बातें करके निकाह बीबी खदीजा से आपने करके निकाह बीबी खदीजा से आपने दुनिया की सारी बेवकूफ़ा बढ़ा दिया, दुनिया की सारी बेवकूफ़ा बढ़ा दिया। वेला ततिक दर्शनी का कैसे लिखोगे शिरक विलादती के जश्न को, जिब्रील ने भी हरा झंडा लहरा दिया। आ गए सरकार, आ गए सरकार। बोले कौन सी शिकायत? इसलिए कि अभी तक आपने मजमे में से नारा नहीं लगाया है। मेरे उलमा ने तो नारा लगाया है मगर आपने गुलामी का सबूत नहीं दी है। सबूत दीजिए कि अभी भी हम जागती हुई कौम है। मोहब्बत से बोल दीजिए या रसूल अल्लाह। आ गई सरकार, आ गई सरकार। शेर पढ़ता हूँ, मुझे इस शेर में नारा लगना चाहिए। नहीं लगेंगे तो हमारी स्टेज से तो लगाएंगे, मगर आपको पढ़ता हूँ कि आ गए सरकार, आ गए सरकार, आ गए सरकार। हर गली हमको सजाने में मजा आता है, हर गली हर गली हर गली हर गली हर गली हमको सजाने में मजा आता है। जश्न सरकार मनाने में मजा सरकार मनाने में मजा आता है। जब निकल जाता है सरकार के आमद का जुलूस है, सरकार को आमद का जुलूस सुन्नी को नारा लगाने में मजा। मजा आता है, हर गली हर आता है। जश्न सरकार मनाने में मजा आता है। जब निकल
جاتا سنی کو نعرہ لگانے میں مزہ آتا ہے، سنی کو نعرہ لگانے میں مزہ آتا ہے، ہوتا نہ حرم گنبد خضرا زمین پر، ہوتا نہ حرم گنبد خضرا زمین پر، گر آمنہ کا چاند نہ آتا زمین پر، گر آمنہ کا چاند نہ آتا زمین پر، پیغام لائے بلبل، پیغام لائے بلبل سترہ زمین پر، لو آ گئے لو آ گئے لو آ گئے لو آ رہا ہے عرش کا دولہ زمین پر، لو آ رہا ہے عرش کا دولہ زمین پر، لو آ رہا ہے عرش کا دولہ زمین پر، اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنا جائے گی، اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنا، ارے بھیجا ہے رب نے ان کا مسیحا زمین پر، آ گئے سرکار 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 آ گئے سرکار۔ آخری شعر ملاحظہ فرمائیں بھائی جان، پڑھنے کو بہت سارا کلام ہے مگر وقت ہے سارے 11 بلال، حضرت کی تقریر بہترین شاندار ہوتی ہے، سنیں گے حضرت اگر بہترین تقریر کرتے تو کم سے کم تو آدھا پون گھنٹہ لیں گے، اور ٹائم زیادہ ہو جائے گا، پھر صلاۃ وسلام۔ اس لیے میں چاہتا ہوں ایک شعر اور ملاحظہ فرمائیں، اس شعر کو میں اس شعر حضرت ایک نہیں دو پڑھیے، انشاءاللہ زندگی جان نہیں پڑیں گے، حضرت کی پہلے تقریر ہو جائے کہ ہر گلی ہر گلی ہر گلی ہم کو سجانے میں مزہ آتا ہے، ہر گلی ہم کو سجانے کا جشن سرکار منانے میں مزہ آتا ہے، جشن سرکار منانے میں آتا ہے، جب نکل جب نکل جب نکل جب نکل جب نکل جب نکل جاتا ہے سرکار کی آمد کا جلوس، سنی کو نعرہ لگانے میں مزہ آتا ہے، سنی کو نعرہ لگانے میں مزہ آتا ہے، کہ ہوتا نہ اگر ہوتا نہ حرم گنبد خضرا گنبد خضرا زمین پر، گر آمنہ کا چاند نہ آتا زمین پر، گر آمنہ کا چاند نہ آتا زمین پر، گر آمنہ کا چاند نہ آتا زمین پر، پیغام لائے بلبل سترہ زمین پر، پیغام لائے بلبل سترہ زمین پر، لو زمین کا دولہ زمین پر، لو آ رہا ہے عرش کا دولہ زمین پر، اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنائے جائے گے، اب کوئی بیٹی زندہ نہ دفنائے جائے گے، بھیجا ہے رب نے ان کا مسیحا زمین پر، مسیحا زمین پر۔ اس وقت آقا کی آمد تھی، میرے امام لکھتے ہیں کہ صبح طیبہ میں ہوئی برتا ہے بارہ نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا، مست بوجھ بلبل پڑتی ہے کلمہ نور کا، آج والے دیکھ کا تیرا ایمان نور کا، سر جھکاتے ہیں الہی بول والا نور کا، سر جھکاتے ہیں الہی بول والا نور، کہ کیسے لکھو گے شرک ولادت کے جشن کو، یعنی میرے نبی کی آمد کو کیسے لکھیں گے آپ شرک، یہ جائز نہیں ہے، کیسے لکھیں گے، کیسے کے جشن کو جبریل
جب ہرا दोनों छोरा स्टार है الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا هو ونشهد أن محمدا أما الله من الشيطان الرجيم بسم الله لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المعين المكين محترم سامعین حضرات، آپ اور ہم اس جشن سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ مجھ سے بیشتر آپ کے خطیب و امام جناب سے بیشتر میرے عزیز شاعر ناصر مسلکی اعلیٰ حضرت اندلیب گلشن رسالت کی سنت کو اپنے سروں کا تاج لے کر اس وقت سرزمین مظفر پور میں سکہ راج الوقت کی طرح چمکنے والا دمکنے والی آواز حضرت حافظ و قاری جشان رضا صاحب عبداللہ اسلمی، ساتھ ہی ساتھ حضرت حافظ منصور عالم صاحب عبداللہ، یہ ہمارے گاؤں میں رہ چکے ہیں، انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے۔ آئیے ہمارا آواز ساتھ دی تو انشاءاللہ، کیونکہ صبح میں بھی ہم لوگ محفل میں تھے، آئیے ہمارا سب سے پہلے اس آقا کی بارگاہ میں درود پڑھے جس کی آمد کو بنایا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ نوٹ سے بولو، نوٹ سے تو وہ بولتا ہے جو سرکاری ہوتا ہے، ہم تو مصطفیٰ کے غلام ہیں، زبان ہلا کر بولتے ہیں۔ درود پڑھے اس مصطفیٰ کی بارگاہ میں جس نے آمنہ کے شکم سے دنیا میں وجود پایا، انگشت اگر گھمایا تو چاند بھی گھومتا۔ سبحان اللہ۔ اس مصطفیٰ کی بارگاہ میں درود پڑھے، جب مصطفیٰ آئے تو ایک نہیں 70,000 فرشتوں کی جماعت مصطفیٰ کے نام پر درود ذکرہ کریں۔ اس مصطفیٰ کے نام پر جناب سلطان صاحب نے اس محفل کا اہتمام کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تمام ساتھی، تمام چاہنے والوں نے مل کر اس محفل کو سجایا۔ مولا جس نے اس محفل کو سجایا، دنیا میں جب تک حیات سے رہے ان کے گھر کو سجا دے، جب قبر میں جائے تو اس کے کیا ہوتا ہے کہ لوگ جوش میں سب جگہ سبحان اللہ بول دیتے ہیں، اس لیے ایسا نہ ہو کہ ایکسیڈنٹ ہو جائے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اور صحیح سننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ میں کہہ رہا ہوں، میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے
اسی آیت پر کچھ رفقشائی کروں گا. اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ اس مصطفیٰ کی بارگاہ میں درود پڑھ لیا جائے، اس مصطفیٰ کا تذکرہ کر لیا جائے، کر لی جائے. اس مصطفیٰ کو جس نے اپنی طرح کہا، اس مصطفیٰ کو جس نے اپنی طرح کہا، دنیا اسے ابو جہل کہتی ہے. سبحان اللہ. جس نے مصطفیٰ کو اپنی طرح کہا اسے دنیا ابو جہل کہتی ہے. جس نے مصطفیٰ کو کہتی ہے، جسے دنیا نے، جو دنیا میں رہ کر مصطفیٰ کو اپنی طرح کہا اسے دنیا اتبا اور شیبہ کہتی ہے. اور جس نے اپنے سے افضل کہا اسے مصطفیٰ نے صدیق اکبر کہا ہے. اس مصطفیٰ کا تذکرہ کر دیا جائے جس کو مصطفیٰ سے پیار ہے. پورا مجمع مصطفیٰ کے نام پر کہے سبحان اللہ. اچھا لگ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ میرے بھائی نے اتنا سنا دیا ہے کہ آپ مست ہو گئے. آپ بیدار ہوں گے تو سنائیں گے، کیونکہ ہمارا کام ہی ہے سنانا، اور ہم سننی ہے ٹناٹن، ہم سناتے بھی ہیں اور مصطفیٰ کے نام پر اپنی زندگی قربان بھی کرتے ہیں. آج ایک حکومت نے مصطفیٰ کے نام پر، مصطفیٰ کی رسالت پر، مصطفیٰ کے نام پر جب بدتمیزی کی ہے تو مصطفیٰ ایسا دنیا سے نام و نشان مٹا دیا ہے کہ جب تک دنیا رہے گی ہمارا ایمان کہتا ہے کہ جو مصطفیٰ کے نام پر انگلی اٹھائے گا ہمارے قوم کا بچہ مصطفیٰ کے نام پر مرنے کے لیے کیونکہ ہم زیادہ گرمی بھی نہیں ہے، مگر تھوڑا دل جمعی کے ساتھ 10 سے 15 منٹ بیٹھی، جتنی طبیعت ہوگی میں اتنی ہی بولنے کی کوشش کروں گا. یہ نہیں کہ بولتے چلے جائیں اور کیا سنا صبح میں پوچھئے تو معلوم نہیں. معاملہ یہ بھی ہوتا ہے کبھی کبھی. تو کہا کہ اس مصطفیٰ کا تذکرہ کر دیا جائے. ذرا قرآن سے پوچھتے ہیں، کون ہے لا ریب ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب سے پوچھتے ہیں اے قرآن تجھ میں کوئی شک نہیں ہے، تو ذرا بتا کیا تو نے مصطفیٰ کو پہچانا، کیا ذرا بتا تو نے مصطفیٰ کی شان بیان کی. ذرا قرآن سے پوچھتے ہیں کہ مصطفیٰ کیسے ہے، ذرا قرآن سے پوچھتے ہیں کہ مصطفیٰ کیسے بن کر آئے، ذرا قرآن سے پوچھتے ہیں کہ مصطفیٰ کا سینہ کیسا ہے، ذرا قرآن سے پوچھتے ہیں کہ رب کے قرب خاص میں گئے تو مصطفیٰ کیسے ہے، رب کے قرب خاص سے آئے. میں جتنی کتابیں ہیں اس میں شک پیدا ہو سکتی ہے، مگر اے میرے بندو سنو میں نے اپنے نبی پر ایسی کتاب نازل فرمائی ہے، ایسی کتاب اتاری ہے کہ قیامت تک اللہ رب العزت نے ایسی کتاب بھیج دی دنیا میں کہ کہتی دنیا تک جب تک مصطفیٰ قرآن رہے گا اس میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ قرآن ایسی کتاب ہے جو اس قرآن سے پوچھتے ہیں اے قرآن ذرا بتا مصطفیٰ کیا ہے. تو مصطفیٰ کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ میرے سے پوچھتے ہو ارے مصطفیٰ کا چہرہ بدوہا ہے، میرے بارے مصطفیٰ کے بارے میں پوچھتے ہو ارے الحمدللہ رب العالمین ہے. رب العالمین فرماتا ہے، رب اپنی کبریائی کے بارے میں فرما رہا ہے، رب فرماتا ہے اے میرے بندو سنو جس طرح میں کل کائنات کا پالنہار ہوں، جس طرح میں نے کل کائنات کو لفظ کن سے پیدا کیا ہے، اس طرح میں نے لفظ کن سے کل کائنات کی تخلیق فرمائی ہے. کے آنگن میں میں نے جو عبداللہ کے آنگن میں میں نے جو خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کرنے والا نبی بھیجا ہے، یہ ایسا ویسا نبی نہیں ہے. جس طرح میں کل کائنات العالمین ہوں تو میں نے اپنے محبوب کو عالمین بنایا ہے. تبھی تو شاعر کہتا ہے وہ ہر عالم کی رحمت ہے، کسی
की मेहरबानी है कि ये आदम पसंद आया। रब्बिल आलमीन, ए मेरे बंदो, जिस कोने का, जिस खित्ते का, जिस तिनके का, जिस पहाड़ का, जिस जर्रात के, हर तनके का, हर तिनके का मैं रब हूँ, इसी तरह मैंने आमना के आंगन में 12 रबीउल नूर शरीफ को जो चांद भेजा है, जो चांद से भी ज्यादा चमकदार है, वो नबी है हजरत आदम पर। तो साथ में मोहम्मद रसूलुल्लाह का तज़किरा भी कर देना। ने कहा कि प्यारे आदम अलैहिस्सलाम आप अल्लाह के सबसे पहले नबी है। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह कौन है? हजरत आदम कहते हैं कि जब मैं जन्नत में गया तो जन्नत के महलात पर किसी का नाम था, तो वो आमना के दाल का नाम था। मैं जन्नत के दरख्तों पर मैंने देखा तो एक नाम देखा जिसका तज़किरा मैं तेरे सामने कर रहा हूँ। कहा वो कौन है? कहा कि सुनो सुनो रब का जिक्र करना तो के लाल का भी जिक्र करना। तो बरेली के ताजदार पुकार उठे हैं हबीबी या रसूल अल्लाह, सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे। पता क्या चला हम किसकी औलाद है? हमारा बाप कौन है? हमारा बाप हज़रत सैयदना आदम नबी जाना अलैहिस्सलातु व तस्लीम है, हम उसकी औलाद है। दूसरा बाप हमारा, दूसरी जो नस्ल बीच में मुनक़ता हो गई थी हज़रत नूह से फिर शुरू हुई है। हज़रत आदम की पेशानी में जो नूर था, जो पहचानी जाए ताकि मेरे मुस्तफा को पूरी कायनात के ज़र्रा पहचान ले। बल्कि मैंने आदम अगर तुझे पैदा किया है, अगर मुस्तफा को पैदा ना करना होता तो कायनात के किसी भी शय को पैदा ना करता। इसीलिए तो बरेली के ताजदार पुकार उठे हैं हबीबी या रसूल अल्लाह, मुझे माथे पे कुछ ना। मुस्तफा जिंदाबाद, सरकार जिंदाबाद, तकबीर। कहा कि हजरत आदम ने मौला वो नूर में देखना चाहता। सुभान अल्लाह। वो कैसे नूर देखे? कहा कि सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने कहा मौला मैं वो नूर देखना चाहता हूँ जो नूर मेरी पेशानी में चमक रहा है, जो मेरे पुष्प में है उसकी चमक मेरी पेशानी में है। तो फरिश्ते घूम रहे हैं, उसकी ज़ियारत कर रहे हैं, उसे मैं देखना चाहता हूँ। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से रब ने कहा ए आदम अपने हाथ को आगे करो, अपने अंगूठे को देखो कैसे आ गया है, ऐसे ही आना हुआ है। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने अपने अंगूठे को मुस्तफा के नाम पे चूमा है। हमें पता क्या चला, अंगूठा चूमना किसी और का तरीका नहीं बल्कि हमारे बाप सैयदना आदम का तरीका है। पता क्या चला कि बाप का, क्योंकि मेरे सरकार ने फरमाया बेटा और बेटी माँ के मुसावे होते हैं, उसके 2 कॉपी होते हैं। क्यों? कि आदम ने जो किया आज उस भी मुस्तफा का नाम, हम नबी के गुलाम हैं। अरे नबी का तज़किरा तो कोई और से मत पूछो, बल्कि नबी का तज़किरा, मेरे मुस्तफा का तज़किरा सैयदना आदम से पूछो। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम कौन है? तो सबसे पहले नबी है। सैयदना आदम कौन है? तो सबसे अव्वल खलीफा है। कौन है? तो सबसे पहले आदमियत का वजूद हुआ वो आदम अलैहिस्सलाम है। उससे पूछा गया कि आदम आपने अंगूठा चूमा। कहा कि सुनो मेरे अंगूठे में मालूम हो रही थी तो हमें अकीदा मिलता है कि अंगूठे चूमना ये मेरे बाप दादाओं की सुन्नत है। हम किसी और के तरीके पे नहीं चलते, हम मुसलमान की नस्ल में है। हमारा बाप भी मुसलमान था, हमारा खानदान भी वो हिंदू नहीं बल्कि हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम है। इस्लाम फैला है वो ख्वाजा गरीब नवाज की बदौलत फैला है। सुभान अल्लाह। मगर असल औलाद हम हजरत आदम की है। कहाँ से? वो मुस्तफा का तज़किरा करने आए। आपकी तवज्जो है ना मित्र? बहुत मैं बदमाशी कर रहा है।
कहा हजरत आदम अलैहिस्सलाम से, हजरत आदम फरमाते हैं कि जब मेरा वजूद हुआ, जब पैदा किया अल्लाह तबारक व तआला ने, जब मुझे दुनिया में वजूद बख्शा, जब मुझे दुनिया में बनाया, जब मुझे दुनिया की तरफ भेजा गया, तो मैंने जन्नत के महलात पर अगर सबसे पहले रब के नाम के साथ किसी के नाम को देखा है तो वो आमना के लाल के नाम को देखा है। मैंने जन्नत के दरख्तों पर अगर रब के नाम के साथ किसी के नाम को देखा है तो वो जनाब अब्दुल्ला के लख्ते जिगर में सबसे पहले आया, नूरी शक्ल में जो सबसे पहले दुनिया में आया, मगर दुनिया में इंसानियत में सबसे आखिर आया है। वो कैसा नबी है जो आ रहा है तो बेवाओं का सहारा बनकर आ रहा है, जो आ रहा है तो यतीमों का वाली बनकर आ रहा है, जो आ रहा है तो लड़कियों के लिए, बेटियों के लिए रहमत बनकर आ रहा है। औरतों को नपाकी का मुजस्समा तसव्वुर करने वालों लोगों सुनो सुनो, उस वक्त भी आए हैं जिस वक्त जुल्म शिद्दत का एक माहौल था, जिस वक्त हर तरफ कुफ्र के बाजार गर्म थे, उस वक्त नबी आए हैं जिस वक्त लोग तो किसी का बाप फौत हो जाता था तो माज़अल्लाह बेटा ही उसको माँ को रख लिया करता था। मगर ए बेटियों खुशियाँ मनाओ, ए बेटियों तुम भी मिलाद मनाओ क्योंकि आमना का लाल आ गया है, ए माओ तुम भी का लाल आ गया है, ए बाप तुम भी मिलाद बनाओ क्योंकि मेरे मुस्तफा ने फरमाया कि मेरे दीवानों, मेरे जानिसारों सुनो सुनो, बेटी को हिकारत की नजर से मत देखो, बेटी को निगाह बेटी को नीची निगाह से मत देखो। अरे बेटी फरमाया ही नहीं बल्कि सैयदीना हज़रत फातिमा ज़हरा जब मुस्तफा की बारगाह में आई है तो मेरे मुस्तफा ने फरमाया ए मक्के वालों सुनो सुनो, बेटी कम लगी और जमीन में धंसाने की चीज नहीं बल्कि दिल से लगाई। कहा कि बेवाओं जा रहा है, सुबह का उजाला आ रहा है, 12 रबीउल नूर शरीफ की वो 12वीं तारीख है। इसी रात जो रात गुजरी है उसी रात में आमना का लाल आ रहा है। सैयदीना हजरत आमना से पूछते हैं, आपकी तवज्जो हो जाए, सैयदीना हजरत आमना से पूछते हैं, ए हजरत आमना सलामुल्लाह आप बताए मुस्तफा आए तो आने का अंदाज कैसा है? माँ से ज्यादा कोई नहीं बता सकता कि मेरा बेटा पैदा हुआ तो कैसे आया है। हजरत आमना से पूछते हैं, ए हमारे धूलों पर हमारी 1000 जिंदगियां कुर्बान, ए आमना आपके शिकम से जो नन्हे मुस्तफा इस 12 रबीउल नूर शरीफ को जब असर ज़मीन अरब में आए हैं तो आने का अंदाज कैसा है? हजरत आमना फरमाती है कि जब मेरा नूरे नजर, जब मेरा दस्ते जिगर, जब मेरा प्यारा नन्हे मुस्तफा जब इस दुनिया में आया है तो मैं मौजूद थी तो मेरा बेटा आ गया है। और औरतों की तरह नहीं, हजरत आमना से पूछा गया कि आमना जब लड़की है तो उस माँ से पूछो जिस माँ ने अपने बच्चे को जन्म दिया है, उस माँ से पूछते हैं कि जब बच्चा पैदा होता है तो कितनी तकलीफें होती है। अरे माँ के इसलिए तो प्यारे आका ने जब जन्नत करोड़ों दूर है तो मुस्तफा ने जब 12 रबीउल नूर शरीफ का महीना आया है तो दुनिया वालों को कह दिया गंदगी का मुझे समा तसव्वुर मत करो। अरे औरत तो वो है, माँ तो वो है जो माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। जिंदाबाद, की आमद, मरहबा, सरकार की आमद। कहा कि हजरत आमना, कौन है हजरत आमना? जो मेरे नबी की अम्मी है, नाम याद कर लीजिए। कुछ लोगों को तो अब तक ये मामला ये होता कि नमाज में जाते ही इधर उधर देखते रहते हैं कि सजदा कैसे किया जाए। और खास करके ईद उल अज़हा और ईद उल फित्र में इमाम साहब तकबीर कर रहे हैं, हमने मस्जिद का दरवाजा छोड़ दिया है, हमने रब्बुल आलमीन की बारगाह में सजदा करना छोड़ दिया है। अगर हम नमाजी हो जाएंगे तो कसम खुदा की हो जाएगा तो बेटा कहेगा कि जो मेरा बाप था बेनमाजी नहीं बताया करता। बहुत से लोग हैं जिसको मालूम ये नहीं है कि नमाज में बैठेंगे तो
तस्बीह कितनी मरतबा पढ़ेंगे। बाज लोग ऐसे भी हैं कि जिसको तहियात दुआए कुरूस से कभी मुलाकात नहीं है, क्या कर सकते हैं? मगर नेट वाईफाई किताब को छोड़ दी, कुरान से जो तालीम लेनी थी उसे हमने ठुकरा दिया, और जिससे हम अपने रास्ते को छोड़ रहे हैं उसे हम अपना लिए। अपना आइडिया किसी और को नहीं बल्कि मुस्तफा को बनाइए, सुभान अल्लाह बनाइए, क्योंकि मुस्तफा की जिंदगी हमारे लिए नमूना अमल है। हमारे लिए कि आमना कौन है? कहा कि मुस्तफा की प्यारी अम्मी है। हजरत आमना फरमाती है कि जब मेरा बेटा आया है, मैंने बयान कर रहा था कि औरत जब उस माँ से पूछते हैं, ए मेरी ऐ माँ हो, जरा बताओ जिस आपके सितम से जो बच्चा दुनिया में वजूद में आता है कितनी तकलीफें होती है। माँ कहती है बहुत तकलीफें होती है, ये बच्चों की ज्यादा फिटे सितम में रहकर 9 महीने तक उसे पाला है। जो पुष्ट में बाप के था अब सितम में माँ के आ गया है। आमना से पूछते हैं, ए आमना आप बताए क्या में आए हैं तो कोई तकलीफ हुई है, कोई तकलीफ हुई है, कोई हुजरो मनाल हुआ है, कोई रंजो तकलीफ हुई है। हजरत आमना कहती है कि दुनिया वालों सुनो सुनो, जब मेरा बेटा दुनिया में आया है मुझे कोई तकलीफ नहीं हुई है, बल्कि मुस्तफा को आए इसलिए थे कि तकलीफों को दूर कहा कि हजरत आमना और खूबी बताई जाए। आज लोग इतराज करते हैं कि मुस्तफा ऐसे वैसे, अबे तू कैसा है? मुस्तफा तो ऐसे है कि मुस्तफा के जिस्म पर कभी मक्खी नहीं बैठी। सुभान अल्लाह मुस्तफा ऐसे हैं कि मुस्तफा के जिस्म पर मक्खी नहीं। मेरे आका करीम की अम्मी जान से पूछते कैसे पैदा हुए? कहा कि सैयदना आदम अलैहिस्सलाम सैयदना आमना से पूछते हैं, ए आमना कैसे आना हुआ? हजरत आमना फरमाती है कि मैंने एक रोशनी देखी है, एक नूरानी शक्ल। जब मुस्तफा के आने का वक्त हुआ है तो मैंने देखा कि एक नूरानी शक्ल वाला बुजुर्ग आया है। मैंने कहा आप कौन? कहा कि ए आमना सुनो सुनो, मैं नस्ल इंसानी का बाबा आदम हूँ, मैं सैयदना आदम अलैहिस्सलाम हूँ। ए आमना सुनो सुनो, तूने मुझे नहीं देखा है, मगर ए आमना तू अपने मुकद्दर पर नाश कर। ए आमना मुकद्दर पे नाश कर। तेरे शिकम से जो दुनिया में बच्चा आने वाला है ये ऐसा वैसा बच्चा नहीं है। ए आमना मुबारक हो, तेरे शिकम से जो दुनिया में बच्चा आने वाला है ये ऐसा बच्चा है जिसके सदके में रब्बुल आलमीन ने कुल कायनात फरमाई है। तभी तो बरई के ताजदार पुकार उठते हैं, हबीबी या रसूल अल्लाह, सरवर कहूं के मालिक को माना कहूं। कहा कि हजरत आमना ने कहा कि कौन है आप? कहा कि सुनिए मैं आदम हूँ। कहा ये कौन है? कहा ये हजरत नूह है। कहा ये कौन है? कहा हजरत मरियम है। कहा ये कौन है? हजरत आसिया है। कहा कि ये कौन है? कहा कि ये दीगर अंबिया इकराम है। कहा जैसे ही कहना हुआ ऐसे नबी है जिसकी आमद के लिए फरिश्तों की जमात आसमान पर पहरा लगाई हुई है। ये ऐसे नबी है जो कुल तमाम अंबिया इकराम ने बायक़ज़ा कहा कि आमना अपने मुकद्दर पर नाश कर। आप तेरे शिकम से जो बच्चा दुनिया में परवरिश पाने वाला है ये ऐसा वैसा बच्चा नहीं है। अगर चलेगा, अगर झूला में बैठा रहेगा, अगर झूला झुलाएगा तो ऐसा वैसा नहीं बल्कि जिब्रील झूला झुलाएगा। अगर अंगुर हरकत देगा तो आसमान का तारा, आसमान का सूरज इसके अंगुष्ठे मुबारक से हिलता रहेगा। अंगुष्ठे मुबारक में अल्लाह ने इतनी ताकत दी है कि जमीन में रहकर तारों को हिलाता रहेगा। तभी तो बरई के ताजदार पुकार उठे हैं, हबीबी या रसूल अल्लाह, या हबीबी या रसूल अल्लाह, मेरे आकाई कायनात सरवरे कौनो मका की हबीबी या रसूल अल्लाह, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घर। मुस्तफा है, मेरे मुस्तफा से
मैंने देखा कि जब मेरा बेटा आया तो और बच्चों की तरह जो माँ नापाक होती है, मैं नापाक नहीं हुई। सुभान अल्लाह। मैं नापाक नहीं। लोग एतराज करने लगते हैं, हम उसी से पूछ लेते हैं जिसने पैदा किया। सुभान अल्लाह। कहा आमना फरमाती है कि जब मेरा बेटा दुनिया में आया है तो और बच्चों की तरह जो माएँ नापाक हो जाती है, 40 दिन का जो अरसा गुजरता है उसी तरह मेरा मामला नहीं है। हजरत आमना से दुनिया में वजूद पाया है तो ऐ दुनिया वालों, ऐ ताई हलीमा, ऐ हजरत शिफा, सुनो सुनो, मैं पहले से भी ज्यादा पाको साफ हो गई हूँ, क्योंकि मुस्तफा नापाक नहीं। माज़अल्लाह, हमारा तो ईमान है जो मुस्तफा के घर का होता है, बच्चा बच्चा भी पाको साफ। कहा कि और क्या देखा, और क्या देखा? कहा कि मंदिर मुस्तफा मेरे शिकम से जैसे बाहर आई तो मैंने देखा कि खतना हो चुका था। कहा कि और क्या देखा? हजरत आमना फरमाती है जब मेरा बेटा दुनिया में वजूद पाया, जब मेरे शिकम से निकला तो मैंने क्या देखा? एक खुशबू आई है, एक इत्र की तरह खुशबू आई है और मेरे कमरे को मुअत्तर कर दी है, जमीन पर आने लगे हैं। हजरत आमना फरमाती है कि मैं हैरत ज़दा हूँ, मौला आसमान के तारे नीचे क्यों आ रहे हैं? तारे हैं ये नीचे जमीन पर क्यों आ रहे हैं? पहले आलम में तसव्वुर में पूछा, ए तारो, तुम्हारा काम तो जमीन पर नहीं है, तुम्हारा काम आसमानों पर है, तुम जमीन पर क्यों आ गए? रब के कुर्बे खास में थे, हम वही फैसियाब हो रहे थे। आमना मुबारक हो, तेरे शिकम से जो बच्चा आया है उसे फैसियाब होने वाले। कहा कि और क्या देखा? कहा कि जब मेरा बेटा पैदा हुआ तो मैंने ये देखा कि उसका बच्चा दुनिया में किसी माँ ने नहीं पैदा किया और ना पैदा हो सकता है, क्योंकि माँ नबी की है, नबी की है। और ऐसी माँ जिसके तकवाओं का कोई आलम नहीं, उसकी नजीर दुनिया में नहीं मिलती। वो आम फरमाती है कि मैंने मुस्तफा को जैसे ही, हजरत आमना फरमाती है कि मैंने जैसे ही मुस्तफा जाने रहमत को अपनी गोद में लिया है तो मैंने क्या देखा कि मेरा प्यारा बेटा सबसे पहले अपने सरे मुबारक को सजदे में रखकर यही सदाए कर रहा था, रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती, अमीन मेरी उम्मत को मेरे हवाले फरमा। हमें पता क्या चला कि मुस्तफा जब जा रहे हैं तो उम्मती का ख्याल है, जब मैदान महशर कायम होगा तो मुस्तफा फरमाते हैं कि मैं अपनी उम्मती का सबसे पहले ख्याल फरमाऊंगा। जब तो बरेली के ताजदार पुकार उठे हैं, हबीबी या रसूलल्लाह, सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। जो बात बन आई है तो दुनिया में क्या पैगाम दिया है, मैंने हजरत आमना से पूछने की कोशिश की। रावियों ने पूछा, जैसे ही बयान हुआ है हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला और उमर करीबन फरमाते हैं कि मैं 4 से 5 साल, ऐ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने क्या देखा? मैंने आपको उसी वक्त नबी मान लिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैंने उसी वक्त आपको नबी मान लिया। कहा कि हजरत अब्बास से एक अच्छा आपने कैसे नबी मान लिया? क्योंकि जब आप झूला में बैठे हुए थे, झूला में सो रहे थे, आराम फरमा रहे थे, तो जब आपकी उंगलियां थी तो मैंने अपनी निगाहों से देखा कि आसमान के तारे भी आपकी उंगलियों मुबारक से खेला करते थे। तभी तो बरेली के ताजदार पुकार उठे हैं, हबीबी या रसूलल्लाह, अली के सलात व तस्लीम है, जिसकी उंगलियों मुबारक से सूरज डूबा हुआ सूरज चला आता है। कौन मुस्तफा है जिसने अपनी उंगलियों मुबारक को आसमान की तरफ उठाया है तो चांद हिलने लगा है।
चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महल में, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना। चांद कैसे झुकता है? नबी है। जब हमारे नबी के सहाबा का ये नबी के सहाबा के पास अल्लाह ने इतनी ताकत बख्शी है, इतना कुव्वत दिया है कि अपनी ताकत अगर कुदरती ताकत लगा देते हैं तो फातेह खैबर को उखाड़ देते हैं। सुभान अल्लाह। नबी के दामाद है, मुस्तफा की ताकत तो आमना हज़रत आमना फरमाती है कि सुनो सुनो, मेरा बेटा और बच्चों की तरह नहीं, बल्कि मेरा बेटा जब पैदा हुआ है तो उसके खतना भी हो चुका था, उसके सरों में कंघा भी लगा हुआ था, उसके सरों में कंघा, उसके जिस्म से खुशबू आ रही थी। वो जब आया है तो चांद सूरज उसके लिए खिलौना बन चुका था। जब वो आया है तो मदीने और मक्के में है कि मैंने जैसे ही अपनी कमजोर ऊँटनी पर मुस्तफा को रखा है तो मेरी ऊँटनी के थनों में दूध आने लगे हैं। बरेली के ताजदार पुकार उठे हैं, सबसे आला वो औला, हमारा नबी सबसे बाला वो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कितने तारे खिले छुप गए पर न डूबे। नहीं सुनाओ। नीचे करें, वक्त हो चुका है। नीचे करें। क्या हो गया? हम गाड़ी आ गई। दावत दी तुमको 28 मिनट 30 मिनट हो गए। आज 31 तारीख अजम माहौल है। कहा कि हज़रत आमना से वो मुस्तफा के बारे में और पूछे। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मसला है मज़ाक का। जो माँ जो बच्चे को अगर दूध पिला दे, छोटे से बच्चे को, तो वो भी माँ का दर्जा उसे मिला जाता है। मगर मेरे मुस्तफा ने इतना इंसाफ किया, इतना अदल किया, क्योंकि मुस्तफा इंसाफ करने के लिए ही आए थे। कौन मुस्तफा है? जो मुस्तफा की आमद हुई है तो खाने काबा हजरत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं कि जब मेरा नूरे नजर, जब दुनिया में आया है तो मैं चाहता हूँ जरा इधर अपनी निगाहों को, अपनी समातों को कर ले, इंशाअल्लाह फिर मजा आ जाएगा। क्योंकि मुस्तफा का जिक्र हो रहा है। जहाँ मुस्तफा का जिक्र होता है वहाँ फरिश्तों की आमद होती है। जहाँ मुस्तफा का जिक्र होता है वहाँ अच्छे लोगों के दादा जान से पूछते हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं कि मैं खाने काबा के इर्द गिर्द घूम रहा था। मैंने क्या देखा कि खाने काबा एक तरफ झुका जा रहा है, एक तरफ गिरा जा रहा है, एक तरफ झुका जा रहा है। मैंने कहा कि क्या मामला है? बात समझ में नहीं आ रही है। ना कोई ज़लज़ला है, ना कोई तूफान आया है, ना कोई बारिश आई है। का मकसद अगर गिरता भी तो मगरिब के बाद गिरता, अगर गिरता भी तो ईशा के बाद गिरता, मगर ये सुबह को क्यों काबा झुका जा रहा है? हज़रत अब्दुल चले हैं, जैसे ही हज़रत आमना के घर आए हैं, कहिए सुभान अल्लाह। हज़रत आमना के घर आए हैं, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, ए हज़रत आमना, घरों में रोशनी कैसी मालूम हो रही है? घरों में चिराग जला रखा है। कहा कि ए मुस्तफा जाने रहमत के वाली, दादा जान, ए अब्बू जान, सुनिए सुनिए, मैंने कोई रोशनी नहीं जलाया है, मैंने कोई चिराग रोशन नहीं की है। कहा कि रोशनी कैसी है? काबा आपकी तरफ झुका जा रहा है। कहा कि लखते जिगर सैयदना अब्दुल्ला का बेटा हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह का इस दुनिया में वजूद हो गया है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि जैसे ही मैंने कहा, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने ख्याल किया कि दुनिया वालों सुनो, ये काबा गिरा नहीं था, ये काबा झुका नहीं, ये काबा गिरा नहीं है, बल्कि ये काबा झुका से पाक करने वाला नबी आ रहा है। काबा में जितने भूत रखे थे 360 भूत, उस भूतों को पाक करने वाला नबी आ रहा है। कहा, ए मक्के वाले सुनो, काबा गिरा नहीं है, बल्कि काबा तो सजदे में झुका है, क्योंकि मेरे बेटा जनाब अब्दुल्ला का नूरे नज़र
حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے کہ میں جیسے ہی مصطفیٰ کو اپنے اونٹنی پر بیٹھائی، اتنی کمزور اونٹنی تھی کہ سب سے پیچھے میری ہی اونٹنی آئی، سب سے لاسٹ میں اتنی اپنی زبان میں کہا جائے بھوکمری، پانی کے لیے لوگ ترس رہے، جانوروں کے تھنوں سے دودھ غائب ہے، ماں کے تھنوں سے دودھ غائب ہو چکا تھا کہ مصطفیٰ کی بارگاہ میں جیسے ہی پہنچی ہوں، تمام بڑے بڑوں کے بچوں کو دائیوں نے لے لیا، مگر میری قسمت اے دائی حلیمہ ناز کر، اے دائی حلیمہ اپنی مقدر پر ناز کر، کیونکہ تو نے جو بچہ لیا ہے ایسا ویسا نہیں بلکہ تمام بچوں میں افضل۔ مصطفیٰ پیدا ہوئے تو مصطفیٰ کی آمد میں جو عورتیں حاملہ تھی حضرت آمنہ کے ساتھ، اللہ رب العزت نے مصطفیٰ کے فیضان سے، مصطفیٰ کی عنایت سے اس دور کی عورتوں میں کسی کو لڑکا نہیں بلکہ تمام کو مصطفیٰ کے صدقے میں بیٹا ہی عطا کیا۔ کہا کہ تمام لے کر چلی، کہاں جا رہی ہوں؟ کہا کہ کوئی بچہ نہیں ملا، مجھے کھانے کا کوئی انتظام نہیں ہے، اگر کوئی بچہ مل جائے، اس کے ماں باپ سے کچھ اجرت مل جائے تو پیٹ پالنے کا کوئی ذریعہ بن جائے۔ حلیمہ سعدیہ پہنچی ہے، مصطفیٰ کو لیا ہے، حلیمہ سعدیہ جیسے ہی اونٹنی پر لے کر سوار ہوئی ہے، کمزور اونٹنی تھی، جا رہی تھی تو تیری اونٹنی بہت آرام سے جا رہی تھی، مگر مکے سے لوٹی ہے تو تیری اونٹنی میں اتنی رفتار، تیری اونٹنی میں اتنی طاقت و قوت کیسے آ گئی ہے، تیری اونٹنی اتنی فروا اور اتنی قوت و طاقت کا مجسمہ کیسے بن گئی ہے۔ حلیمہ سعدیہ نے کہا کہ اے مکے والوں سنو، میں نے جو بچہ لیا ہے ایسا بچہ ہے جو میری اونٹنی پر سوار ہو گیا ہے، جو اس کو میں نے اپنی گود میں لے لیا تو میرے پستان میں بھی دودھ بھر گیا، اور میری اونٹنی پر جو سوار ہو گئے مصطفیٰ تو میری اونٹنی کو طاقت و قوت بھی مل گیا۔ سبحان اللہ۔ حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے کہ جب بکریاں چرائیں، بکری چرانا بھی مصطفیٰ کی سنت ہے، یہ نہیں سوچئے کہ بکری چرانا آئے، مصطفیٰ نے ہر کام کیا ہے جو جائز ہے، مصطفیٰ نے ہمیں وہ طریقہ بتایا ہے جو قرآن و حدیث میں موجود ہے، مصطفیٰ کے کام کو، مصطفیٰ کی بات کو حدیث کہتے ہیں، اور رب کے کلام کو، رب کے احکام کو سعدیہ کہ جب میرا بیٹا مصطفیٰ جان رحمت کو جب میں اپنی اونٹنی پر سوار ہو کر لے کر آئی تو میرے گھر میں کبھی چراغا جلانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ لوگوں نے کہا ہے حلیمہ سعدیہ غریبی کا یہ عالم ہے، غریبی کا یہ عالم ہے کہ لوگوں کے پاس ایک ٹن کھانے کے لیے نہیں، تو رات بھر کیا جلاتی ہے جس کی روشنی ہمارے گھر ارد گرد میں آیا کرتی ہے۔ حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے میں کوئی روشنی نہیں جلاتی، بلکہ جب سے آمنہ کے نور نظر کو نہیں ہوئی ہے، کیونکہ جس کے چہرے میں اتنی چمک ہے کہ میرا گھر بھی چمکتا ہے، میری اونٹنی بھی چمک رہی ہے، میں بھی چمک رہی ہوں، اور میرے گھر میں جتنی بکریاں تھی تمام کے تھنوں میں دودھ بھی آ گیا۔ اس لیے کہ 12:30 کے قریب ہو رہا ہے، اس لیے کہ سونا بھی ہے، وہی چیز کامیابی کی منزل پر لے جاتی ہے انسان کو جو اللہ کے حکم پر عمل کرے۔ اس کے بعد عمل کرنے کا مقصد کیا ہے کہ ہم صبح اٹھ کر اگر ہمیں توفیق اگر اٹھنے کی ہو جائے، انسان چاہے تو کیا نہیں کر سکتا ہے، انسان ہی ہے جو پتھر کو توڑتا ہے، تو مسجدیں کبھی ویران نہیں رہیں گی، مسجدیں کبھی ویران نہیں رہے گی، اس لیے وہی کام کیجیے جو اللہ اس کے رسول کو کہتے ہیں۔ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ مصطفیٰ آئے تو کل کائنات میں جتنی جگہ ہے، میرے آقا حضرت عائشہ فرماتی ہے جو مصطفیٰ کی پیاری بیوی ہے، کہتی ہے کہ عائشہ یا رسول اللہ علیہ السلام
अब जहाँ चाहते हैं वहाँ मुसल्ला बिछा देते हैं। पहले के अंबिया इकराम एक जगह मुतय्यन फरमाया करते थे कि यही नमाज अदा करनी है, यही एहतमाम करना है, यही रब की किबरियाई बयान करनी है। मगर हजरत आयशा से मेरे मुस्तफा ने फरमाया, ए आयशा, जब मैं अपनी अम्मी जान सबसे पहले रब की बारगाह में पेशानी लगा दी तो रब्बुल आलमीन ने मेरी पेशानी की बरकत से कायनात की हर जमीन है मुसल्ला बिछा ले, ये मेरी इख्तियार में है। रब्बुल आलमीन ने ऐसा नबी दिया है कि उस नबी के सदके में हम जहाँ चाहते हैं मस्जिद बना लिया। इसलिए आप अहद करें कि मुस्तफा रहमत के उम्मती है, हम मुस्तफा से मोहब्बत करते हैं, तो सिर्फ हमारा मकसद यही ना हो कि हम सिर्फ जुलूस निकालें, सिर्फ मिलाद का एहतमाम करें। जुलूस निकालना ये भी एक इबादत में शुमार है, मगर जुलूस के साथ साथ ये भी है कि हम नमाज जो हम पर फर्ज है, अगर हम फर्ज को छोड़ते हैं कोई छुटकारा नहीं। बहुत से लोग हैं दाढ़ी रखने से कतराते हैं कि दाढ़ी रखेंगे बुढ़ापा आएगा तो रखेंगे। मेरे आका फरमाते हैं कि जिसके चेहरे पे दाढ़ी होती है उसके चेहरे पर कभी भी कब्र में कीर जितने जो अजदहा है वो कभी भी नहीं आया करते। क्यों? कि वो भी जानते हैं कि किसी और का गुलाम नहीं, मुस्तफा का गुलाम है। इसलिए आप एहतमाम करें और मुस्तफा की सुन्नत पर अमल करें, क्योंकि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, बेशक अल्लाह का बड़ा एहसान हुआ मोमिनों पर